Assalamu alaikum, dear students. Dear students, hope you all are fine and well. Dear students, we are here to discuss the last part of the lesson, last part of the short story, that is Rustum and Sohrab. Dear students, you open your books, page number 103. It's there. Let me start. Yes. It's from there, yes. Rustum went and stood in front of the enemy soldiers and called out to Sohrab. Rustum जो था वो गया और उसके बाद जो एनिमी सोल्जर्स थे, जो सोहराब के साथ जो सोल्जर्स थे, उसके साथ जो सिपाही थे, उनके सामने खड़ा हो गया और सोहराब को बुलाया. सोहराब came out to meet him. तो सोहराब आता है उसके साथ मिलने के लिए, उसके साथ मुकाबला करने के लिए. As Rustum saw him, he felt a deep pity for the brave youth. जो ही रुस्तुम ने सोहराब को देखा, जो ही रुस्तुम ने इस लड़के को देखा, उसको बड़ा तरस आ गया इस पे. उसने अफसोस किया, पिटी के माने अफसोस, तरस द फीलिंग ऑफ सॉरो और कंपैशन. उसको बड़ी हमदर्दी हो गई इस लड़के की, ठीक है, उसके तई उसको बड़ा अफसोस हो गया. उसने बड़ा सॉरी फील किया इसके लिए, इस लड़के के लिए. इसको तरस आ गया इस लड़के पे, ये जो ब्रेव यूथ था, ये जो जवान लड़का था. ओह सोहराब, ही सेड, व्हाई डू यू विश टू हरी टू योर डेथ. उसके बाद रुस्तुम ने कहा, ओह सोहराब, आप इतनी जल्दी मरना क्यों चाहते हो. व्हाई डू यू विश टू हरी टू योर डेथ. आप अपनी मौत को जल्दी क्यों पुकार रहे हो, आपको इतनी जल्दी क्यों है मरने की. टेक माई एडवाइस, मेरी नसीहत लो. लीव द तार आर्मी, कम टू पर्शिया एंड बी एज अ सन टू मी. ये तार आर्मी छोड़ दो, तातारियों की जो आर्मी है इसको छोड़ दो, पर्शिया आ जाओ और मेरा बेटा बन के रहो यहाँ पे. एंड बी एज अ सन टू मी. टर्न द पेज स्टूडेंट्स, इट्स ऑन 103. इट्स देयर, यस. When Sohrab heard the mighty voice of Rustum, he thought that it was perhaps his father's. जब सोहराब ने ये ताकतवर आवाज़ सुनी, ये ऊंची आवाज़ सुनी, ये ताकतवर आवाज़ सुनी, तो उसको लगा कि शायद ये मेरा बाप है. उसको लगा कि शायद ये मेरे बाप की आवाज़ है. He approached Rustum and asked eagerly. उसके बाद वो रुस्तुम के पास पहुंचता है. उसके बाद उसे शौक से कहता है, क्या कहता है, आर यू नॉट रुस्तुम, क्या आप रुस्तुम नहीं हो. स्पीक, बोलो. वी आर यू नॉट दैट, क्या आप रुस्तुम नहीं हो. रुस्तुम थॉट दैट द यंग मैन वॉज ट्राइंग टू बी क्लेवर. रुस्तुम को लगा कि ये जो लड़का है, ये जो जवान लड़का है, ये चालाक बनने की कोशिश कर रहा है, यानी ये मुझे धोखा देने की कोशिश कर रहा है, मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है. इफ ही टोल्ड द ट्रुथ, सोहराब माइट वांट टू मेक पीस विद हिम एंड विथड्रॉ फ्रॉम द फाइट. ये रुस्तुम सोच रहा है कि अगर मैं सच बोलूं, इस लड़के से अगर मैं सच बोलूं, अगर मैं सोहराब से सच बोलूं, तो ये शायद अमन चाहेगा, ये शायद फिर लड़ेगा नहीं. ये अमन चाहेगा, ये लड़ाई के लिए तैयार नहीं होगा, और ये क्या करेगा, ये विड्रा करेगा फाइट से, यानी ये फाइट जो है तो ये भाग जाएगा, बगैर लड़े हुए ये भाग जाएगा, ये फिर लड़ेगा नहीं. यस. So he said, is it only with Rustum that you will fight. तो उसने कहा, रुस्तुम ने कहा, क्या आप सिर्फ रुस्तुम के साथ लड़ना चाहते हो, आपको रुस्तुम चाहिए लड़ने के लिए. राश बॉय, मैन लुक ऑन रुस्तुम's फेस एंड रन अवे टेरर. उसके बाद कहा, क्या कहा रुस्तुम ने, रैश बॉय, उतावले लड़के, जल्दबाज लड़के. मैन लुक ऑन रुस्तुम's फेस एंड रन अवे इन टेरर. लोग जो है वो रुस्तुम के चेहरे पर देखते ही, उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही लोग खौफ से भाग जाते हैं. यूं ही उनकी नजर रुस्तुम के चेहरे पे पड़ जाती है, वो खौफ से भाग जाते हैं. टेरर मीन्स खौफ. डू नॉट विश टू नो हु आई एम. ये जानने की कोशिश मत करो कि मैं कौन हूं, ये मत चाहो कि मैं कौन हूं. गेट रेडी टू मीट योर फेट, यानी आप अपने मुकद्दर के साथ मिलने के लिए तैयार हो जाओ. यानी आपकी मुकद्दर क्या है, मरना, यानी मरने के लिए तैयार हो जाओ.
Fate means luck, fate means qismat, fate means takdeer, muqaddar. But Sohrab was not frightened. लेकिन Sohrab डरता नहीं है, ये छुन खोचन के. He drew his sword and rushed at Rustum. वो क्या करता है, उसने अपनी तलवार निकाली और जल्दी तेजी के साथ रुस्तुम के पास पहुंचता है. Their swords clashed and a great fight followed. उसके बाद उनकी जो तलवारें होती है वो टकराती है. क्लैश के मानिया टू फाइट यानी लड़ना, टकराना, ठीक है, आपस में भिड़ना. तो उसके बाद एक बहुत बड़ी फाइट शुरू हो जाती है. द टू आर्मीज स्टूड ऑन टू साइड्स एंड वॉचड द फाइट. उसके बाद ये जो दो आर्मीज थी, एक तरफ से रुस्तुम की आर्मी थी, दूसरी तरफ से सोहराब की आर्मी थी, ये दोनों साइड्स में बैठते हैं, खड़े होते हैं और उसके बाद ये फाइट देखते हैं. ऑल डे लॉन्ग द टू वॉरियर्स फॉट यानी पूरे दिन ये जो जंग है ये चलती रहती है. एंड ऑल थ्रू द नाइट और पूरे रात को भी ये चलती रहती है ये फाइट इनके बीच में. फॉर 3 days दे फॉट till at last Rustum began to wonder whether he was going to lose. यानी 3 दिन तक ये जो फाइट थी ये चलती रहती है. तब तक यानी जब तक रुस्तुम को लगा कि शायद वो हारने वाला है. यानी कशीर पॉइंट को 3 दोहन ये फाइट जारी रोजन तोताम योतामत रुस्तुमस बासन छु वो सोचता है. वंडर मीन सोचना, वो सोचता है, उसको लगता है आखिरकार कि शायद मैं हारने वाला हूं. अच्छा, व्हाट अ टेरिबल डिसग्रेस इट वुड बी. तो वो सोचता है कि मेरे लिए कैसी जिल्लत की बात होगी, रुसवाई की बात होगी, बेइज्जती की बात होगी ये अगर मैं हार गया. ये रुस्तुम सोचता है, व्हाट अ टेरिबल डिसग्रेस, कितनी खतरनाक बेइज्जती होगी मेरे लिए. डिसग्रेस मीन जिल्लत, रुसवाई, बेइज्जती, embarrassment, insult. His spirit was roused. उसका जो spirit था, उसका जो जज्बा था वो बुलंद हो गया. One of the meaning of the word spirit is रूह and one of the meaning of the word spirit is जज्बा. रूह, उसकी जो रूह थी, उसका जो जज्बा था, यानी उसके अंदर ताकत आ गई, उसके अंदर जज्बा आ गया, ठीक है, उसका जज्बा बुलंद हो गया. अच्छा, उसके अंदर जोश पैदा हो गया. रेजिंग हिज स्वर्ड ओवर हिज हेड एंड शाउटिंग हिज वॉर क्राई. उसने अपनी तलवार अपने सर के ऊपर उठा ली और उसके बाद वॉर क्राई दे दी, यानी उसने चिल्लाया. क्या चिल्लाया? रुस्तुम. ही रश्ड एट सोहराब. चिल्लाते ही, उसकी जो वॉर क्राई होती है, चिल्लाते ही वो रुस्तुम वो सोहराब के पास पहुंचा. उसके बाद when Sohrab heard that cry he was unnerved for a moment and dropped his shield. जो ही सोहराब ने ये चिल्लाना सुना, जो ही सोहराब ने इसकी ये चीख सुनी तो वो अनर्व हो गया. अनर्व के माने हिम्मत पस्त कर देना, हिम्मत पस्त कर देना, यानी to lose, to become nervous हम कह सकते हैं. to become nervous, yes, lose courage हम कह सकते हैं. to lose courage, make someone lose courage or confidence. yes, हिम्मत पस्त कर देना. तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वो कुछ देर के लिए पस्त हो गया, कम हिम्मत हो गया. फॉर अ मोमेंट एंड ड्रॉप्ड हिज शील्ड. और उसका जो शील्ड था वो गिर गया, उसकी जो डाल थी वो गिर गई जमीन पे. रुस्तुम स्वर्ड pierced his side and he sank to the ground. और रुस्तुम की जो स्वर्ड थी, उसकी जो तलवार थी, उसने उसके जिस्म को चीर डाला, फाड़ डाला. पियर्स के मानिए चीरना, पियर्स के मानिए फाड़ना. टू गो इनटू और थ्रू समथिंग दैट्स कॉल्ड पियर्स. अच्छा, और वो जमीन पे गिर पड़ा और वो जमीन पे डूब गया. एंड ही सैंक टू द ग्राउंड. सैंक मीन्स डूबना, गिर पड़ना. सोहराब लुक्ड अप एंड क्राइड रुस्तुम. सोहराब ने देखा रुस्तुम की तरफ और चिल्लाया. क्या? रुस्तुम stood over him and said, लेकिन रुस्तुम उसके ऊपर खड़ा था और कहा, फूल, बेवकूफ, you are slain by an unknown man. आपको एक अनजान इंसान ने मार डाला. स्लेन के माने हैं कत्ल करना, स्लेन के माने है किल इन अ वायलेंट वे, यानी एक अनजान आदमी ने, बेवकूफ, आप बेवकूफ हो, एक अनजान आदमी ने आपको मार गिराया. No, replied सोहराब. सोहराब ने जवाब दिया, नहीं, it's not you that has slain me. ये आप नहीं हो जिसने मुझे कत्ल किया, जिसने मुझे मारा, but your war cry. ये आपकी war cry थी जिसने मुझे मारा. If you had not raised that cry, अगर आपने
ایسی کرائے نہیں اٹھائی ہوتی, اگر آپ نے ایسا نہیں چیخا ہوتا, اگر آپ نے یہ چیخ نہیں دی ہوتی, اگر آپ نے ایسا نہیں چلایا ہوتا, if you had not raised that cry I would not have been unnerved, تو میں کم ہمت نہیں ہوتا, میں پست نہیں ہوتا, میں اپنی ہمت نہیں کھو دیتا, میں کم ہمت نہیں ہوتا اگر آپ نے یہ چیخ نہیں ماری ہوتی. The mighty رستم, My father shall avenge my death and punish you. اس کے بعد سہراب کہتا ہے میرا جو طاقتور باپ ہے جس کا نام رستم ہے وہ ضرور میری موت کا بدلہ لے گا, آپ کو سزا دے گا. ٹھیک ہے, مائٹی مینس طاقتور, پاورفل, اسٹرانگ. اچھا, ایونج کے معنی ہے ٹو ٹیک ریونج, اٹ مینس بدلہ لینا, اٹ مینس انتقام. یہ کون کہتا ہے؟ یہ سہراب کہتا ہے میرا جو باپ ہے وہ آپ میرے قتل کا ضرور آپ کو بدلہ لے گا. اچھا, اس کے بعد when Rustum heard it's there, when Rustum heard these words he stood amazed. When Rustum heard these words he stood amazed. جب رستم نے الفاظ سنے تو وہ حیران رہ گیا, وہ دھنگ رہ گیا, وہ حیران ہو گیا. What talk is this of avenging your death? یہ کون سی بات ہو گئی آپ کے بدلے کی. What talk is this of avenging your death? یعنی avenging means to take revenge, بدلہ لینا. یہ بدلے کی بات آپ کیا کر رہے ہو, آپ کے موت کے بدلے کی بات یہ کیا کہہ رہے ہو آپ. He said, اس نے کہا رستم never had a son, رستم کا کوئی بیٹا نہیں ہے. رستم never had a son, اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے. Yes he had, ہاں اس کا ایک بیٹا ہے. And I am that son, اور میں ہی وہ لڑکا ہوں, میں ہی اس کا بیٹا ہوں. replied سہراب, یہ سہراب جواب دیتا ہے. اچھا, these words رستم dropped on his knees trembling. جو ہی رستم نے الفاظ سنے تو وہ گھٹنوں کے بل گر پڑا, اس نے اپنے گھٹنے ٹیک دیے پہ پتھر, لیکن تھر تھرا گیا. یہ تھر تھرا گیا, امس لج تھر, tremble means تھر تھرانا. He bent over Sohrab's body and his eyes fell. He bent over Sohrab's body and his eyes fell on the stone tied on his son's arm. اس کے بعد یہ سہراب کے جسم پہ گر پڑا, یہ بینٹ ہو گیا, نیچے گر گیا اس کی باڈی پہ, اس کے باڈی پہ آ گیا, اس کے جسم پہ آ گیا, بینٹ ہو گیا. And his eyes fell on the stone tied on his son's arm. اور جو ہی اس کے اوپر بیٹھا تو اس کی جو آنکھیں تھی, اس کی جو نظر تھی وہ اس سٹون پہ پڑی جو اس کے آرم پہ بندی تھی. جو سٹون اس کے آرم پہ, جو سٹون سہراب کے آرم پہ بندی تھی, اس پہ اس کی نظر پڑی, رستم کی نظر پڑی. A sharp pain pierced his heart, اور بہت تیز تکلیف اس کے دل میں محسوس ہو گئی. A sharp pain pierced his heart, یعنی رستم کا جو دل تھا وہ تکلیف سے, مطلب اس کو بہت زیادہ تکلیف ہو گئی, اس کے دل کو بہت زیادہ تکلیف ہو گئی. کشیر پن کو دگ کرنس امہ آئی, اس کو بڑا دکھ ہو گیا. A sharp pain pierced his heart. He gathered his son in his arms and cried. اس نے اپنے اس بیٹے کو اپنی باہوں میں لے لیا, اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑا, اپنی دونوں ہاتھوں میں لے لیا, باہوں میں لے لیا. کھوانی روٹن, اس کے بعد چلایا, او مائی سن, او میرے بیٹے, I am رستم, میں ہی رستم ہوں, I am your father, میں آپ کا باپ ہوں. اچھا, then he broke down and couldn't speak anymore. اس کے بعد وہ اس کا جو باپ تھا رستم وہ بکھر گیا, وہ ٹوٹ گیا اور کچھ بھی بول نہ سکا. He threw his arms round Sohrab, clasped him to his heart and wept. He threw his arms, اس نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے ارد گرد ایسے ڈالے, یعنی اس نے اس کو اپنی باہوں میں لے لیا. کھوانی روٹن, he threw his arms round Sohrab, یعنی اس کے ارد گرد اپنی جو اس کے جو بازو تھے, اس کے جو ہاتھ تھے, اس کے ارد گرد ڈالے. کلاسپڈ, کلاسپ کے معنی ایمبریس, کلاسپ کے معنی ہے گراسپ ٹائٹلی وتھ ونز ہینڈس, یعنی ہم مطلب اپنے ہاتھوں سے جکڑنا, ہاتھوں سے پکڑنا, کسی چیز کو ہاتھوں سے پکڑنا. ٹھیک ہے, ایمبریس, گلے لگانا. He threw his arms round Sohrab, clasped, یعنی اس کو ایمبریس کیا, اس کو گلے لگایا, اپنی باہوں میں لے لیا. Him to his heart and wept, اپنے دل سے لگایا اور رونے لگا. Sohrab looked at his father's face and said, اس کے بعد سہراب اپنے
باپ کے چہرے کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے فادر بی کمفرٹڈ دیٹ یو اینڈ آئی ہیو فاؤنڈ ایچ ادر. یعنی یہ کہتا ہے اس کو بی کمفرٹڈ بی کنسولڈ, یعنی ایز دا گریف اور ڈسٹرس. یعنی یہ اپنے باپ کو تسلی دیتا ہے کہ کہتا ہے کہ آپ پریشان مت ہو جاؤ, ڈونٹ وری, ڈو ناٹ وری. یہ چھُ أمِس پننس مٲلِس تسلی دِوان. کمفرٹ کے معنی تسلی دینا, کنسول کرنا, ایز دا گریف اور ڈسٹرس. ٹھیک ہے, یعنی یہ جو غم ہے اس کو بلا دو. اچھا, اس کے بعد بی کمفرٹڈ دیٹ یو اینڈ آئی ہیو فاؤنڈ ایچ ادر. یہ اس کو تسلی دیتا ہے, کہتا ہے کہ آپ غم مت کرو, آپ پریشان مت ہو جاؤ. ٹھیک ہے, بی کمفرٹڈ یعنی آپ اس بات کی تسلی کرو آپ کہ ہم ایک دوسرے سے ملے تو ضرور. ٹھیک ہے, یہ چھُ أمِس ونان دپان چھُس ژٕ مہٕ بر پرواے أسۍ سمکھے, یو اینڈ آئی ہیو فاؤنڈ ایچ ادر. ہم نے ایک دوسرے کو پا لیا, ہم نے ایک دوسرے کو ڈھونڈ لیا. ڈو ناٹ گریو اوور واٹ فیٹ ہیز براٹ اباؤٹ. آپ اس بات کی پرواہ مت کرو, آپ اس بات کا غم مت کرو. گریو مینز غم. آپ اس بات کا غم مت کرو کہ تقدیر نے کہاں لایا ہمیں, یعنی تقدیر کو کیا منظور تھا. اور واٹ فیٹ ہیز براٹ اباؤٹ یعنی تقدیر نے ہمارے لیے کیا لکھا تھا. اب تقدیر کا کیا لکھنا تھا, مطلب اس کی موت واقع ہو گئی, تو اس کے بارے میں آپ مت سوچو. فلفل دس وش آف مائن. آپ میری اس وش کو, میری تمنا کو پورا کرو. کیری می ٹو یور ہوم اینڈ بری می ڈیئر. آپ مجھے اپنے ہوم لے جاؤ, اپنے وطن مجھے لے جاؤ, پرشیا مجھے لے جاؤ اور مجھے وہیں پہ دفن کرو. سو دیٹ پیپل who pass by will say, تاکہ جو لوگ وہاں سے گزرے وہ کہے سہراب the mighty Rustum's son lies here. سہراب the mighty Rustum's son. یہاں پہ سہراب جو ہے, جو رستم کا طاقتور رستم کا بیٹا ہے, وہ یہاں پہ پڑا ہے, وہ یہاں پہ بری ہے, وہ یہاں پہ دفن ہے. اچھا, whom his great father did in ignorance kill. جس کے باپ نے اسے لا علمی کی وجہ سے, جہالت کی وجہ سے, لیک آف نالج اور انفارمیشن کی وجہ سے مار ڈالا. ٹھیک ہے. So dear students, this is all about the lesson. It's finished, it's completed. Hope you all have understood what I said. So Allah Hafiz.